अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान। आज आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। हुमैरा असगर केस को जितना क्रिटिक कर दिया गया है, ये केस इतना क्रिटिक है नहीं। बहुत आसानी से समझा जा सकता है कि हुमैरा असगर की मौत जो है वो किस वजह से वाक़या हुई और हुमैरा असगर जो है वो साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से किन सिचुएशन से गुजर रही थी। उसके बहुत से शवाहिद जो उसकी डायरी से मिलते हैं और उसके मोबाइल फ़ोन से मिलते हैं, वो इस चीज़ को साबित करते हैं कि वो किसी भी इस तरह की सिचुएशन में थी जहाँ पे इंसान बिल्कुल नाउम्मीद हो जाता है या वो बिल्कुल जो है वो थक हार जाता है और उसकी मेंटल सिचुएशन जो है वो तकलीफ दे हो जाती है। मेंटल हेल्थ का पॉजिटिव होना और मेंटल हेल्थ का यकदम ब्रेक हो जाना नेगेटिविटी की वजह से या बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स की वजह से ये इम्पैक्ट करता है किसी भी पेशेंट पर कि उसकी मेंटल कंडीशन क्या है। अगर मैं बाकायदा तौर पर हुमैरा असगर केस की रिसर्च करती हूँ और मैं इसकी वीडियोस और इसके मुख्तलिफ जगहों पर एटीट्यूड, बिहेवियर्स और बात करने के अंदाज़ को देखती हूँ तो मैंने 3 चीज़ें जो है वो इसमें एनालाइज़ की हैं। सबसे पहली बात तो ये कि हुमैरा असगर मेंटल डिसऑर्डर में थी। उन्हें मूड स्विंग डिसऑर्डर था। अपने मूड की वजह से और अपने इस मूड स्विंग डिसऑर्डर की वजह से बहुत सारे दोस्त उनसे अलग हो चुके थे। ये मैं अपनी रिसर्च बेस्ड जो है वो आपसे बात कर रही हूँ। मुझे इसमें जो है वो मैं कोई हतमी राय कायम नहीं कर रही हूँ। जितना मैंने हुमैरा असगर केस को स्टडी किया है एज अ माहिर नफ्सियात में वो चीज़ें आपके सामने रख रही हूँ। जब भी कोई शख्स मूड स्विंग डिसऑर्डर में मुब्तला होता है तो उस शख्स के मूड स्विंग्स की वजह से वो अपने बिहेवियर्स की वजह से लोगों से दूर होना शुरू होता है। या तो उसका बिहेवियर बहुत अच्छा हो जाता है यकदम, और कभी कभार उसका बिहेवियर बहुत ही ज़्यादा जो है वो ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से उसे तकलीफ़ या परेशानी का सामना करना पड़ता है दूसरे शख्स की वजह से, या दूसरे शख्स सामने वाले की जो है वो बिहेवियर्स को देखना पड़ता है। हुमैरा असगर केस में भी कुछ इसी तरह की चीज़ें जो है वो सामने आती हमें दिखाई देती हैं, क्योंकि साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से वो एंजाइटी में भी मुब्तला थी और मेंटल डिसऑर्डर में मूड स्विंग डिसऑर्डर भी उनके साथ चल रहा था, जिसकी वजह से और जो फाइनेंशियल क्राइसिस थे वो भी वजूहात सामने आई हैं कि वो फाइनेंशियल क्राइसिस में थी, जिसकी वजह से वो बाकायदा तौर पे बहुत सीवियर डिप्रेशन में जा चुकी थी। मैं अगर इसको बहुत डीपली इस केस को देखती हूँ एज अ माहिर नफ्सियात तो मुझे ये लगता है कि वो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर की तरफ बढ़ रही थी। और हो सकता है कोई भी डोज जो वो लेती थी, कोई अपनी मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, या कोई एंजाइटी की कोई डोज लेती थी या वो कोई और मेडिसिन लेती थी जिसमें कोई पिल्स वगैरह शामिल है या कोई इंजेक्शन वगैरह लेती थी, तो हो सकता है कि उसकी डोज ज़्यादा होने की वजह से कार्डिक अरेस्ट भी आ सकता है, जिसकी वजह से इस तरह की पुरसरार मौत जो है वो वाक़या हो सकती है। या फिर ये कोई कत्ल केस भी हो सकता है कि जिसमें कोई शख्स आपको जहर दे और उसके बाद कुछ घंटे बाद जो है वो आपकी सिचुएशन यकदम बिगड़े और आपका जो है वो दिल काम करना बंद कर दे और आप यकदम जो है वो इस दुनिया से रुखसत हो जाएं। मतलब इसमें बहुत सारे एस्पेक्ट्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। अब फ्रांसिसिक में क्या आता है या इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्या आता है, अभी तक की जो रिपोर्ट है या हालिया जो इब्तदाई सूरत हाल है उसमें बाकायदा तौर पे ये बताया गया है कि इनकी हड्डियां जो हैं वो टूटी हुई थी। और हड्डियां टूटे हुए होने का मकसद जो है वो कुछ लोग ये भी ले रहे हैं कि शायद उन पर तशद्दुद हुआ जिसकी वजह से हड्डियां टूट गई। लेकिन अगर हम ये देखें कि एक लाश जो है वो 6 से 8 महीने तक किसी भी जगह पर पड़ी रहती है और बग़ैर मट्टी के, यानी उसको दफनाया नहीं जाता और वो सिर्फ कपड़ों में जो है वो बाहर एक लाश जो है पड़ी है, तो उसके ऊपर से गोश्त गलना शुरू हो जाता है, उसमें कीड़े पड़ना शुरू हो जाते हैं। वो कीड़े आहिस्ता आहिस्ता उस गोश्त को खा जाते हैं और वो हड्डियों तक भी पहुंचते हैं और हड्डियों को भी खाना शुरू करते हैं, जिसकी वजह से हड्डियां गोश्त से अलग होकर टूट फूट का शिकार होकर गिर जाती हैं। और यही कुछ हालत जो है वो हुमैरा असगर की लाश की भी थी। ये ऐसा जो है वो डॉक्टर्स भी बताते हैं और साथ में अगर मैं भी इसको रिसर्च करूं तो मैं भी आपको जो है वो इसका मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से यही सजेस्ट करती हूं कि इस तरह की कैफियत जो है वो अक्सर औकात बहुत देर तक लाश के गलने सड़ने की वजह से हड्डियों का टूटना जो है वो एक कुदरती अमल है। दूसरी ख़ास बात कि अगर हुमैरा असगर केस की जो है वो इस सारी सूरत हाल को देखते हैं तो वो लोगों के साथ मिलती जुलती तो थी, लेकिन उनके करीब के लोग उनसे बहुत दूर जा चुके थे। उनके बारहा मैसेजेस करने के बाद भी किसी का रिप्लाई ना करना इस बात का सबूत है कि लोग उनके बिहेवियर या उनके बार बार कोई डिमांड करने पैसों की या किसी भी चीज़ की डिमांड की वजह से उनसे बचना चाहते थे या उनसे दूर रहना चाहते थे। मे बी माइट बी पॉसिबल कि वो जिन लोगों के साथ थी वो उनके साथ मुखलिस नहीं थे, क्योंकि हमारी दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमारे देखने में कुछ होते हैं और वैसे कुछ होते हैं। इसलिए हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि हमारे साथ खड़ा हुआ इंसान जो है वो रहमान का रूप है या शैतान का रूप है, वो सांप है या वो इंसान है, क्योंकि इंसान होने के लिए इंसानियत का होना बहुत ज़रूरी है। और जिस तरह हुमैरा असगर केस में हम इस चीज़ को स्टडी करते
ہیں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ لوگوں میں سے انسانیت جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. آپ کو کوئی میسج کرتا ہے تو آپ رپلائی کرنا پسند نہیں کرتے. دیکھیں اگر آپ کا کوئی قریبی دوست ہے تو کم سے کم بندہ اس کا خیال رکھتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں مولا علی کا قول ہے کہ کوئی ایک شخص آپ کی زندگی میں ایسا ہونا چاہیے کہ آپ لاکھوں کروڑوں کے ہجوم میں بھی ہوں مگر وہ ایک آپ کے ساتھ مخلص ہو. اور لاکھوں کروڑوں کا ہجوم ضروری نہیں ہے, کسی ایک شخص کو بھی خبر ہو کہ تم کہاں ہو اور تم کس حال میں ہو تو وہ کافی ہوتا ہے. وہی ایک شخص تمہارے لیے جو ہے وہ تمہاری پروٹیکشن بن جاتا ہے, محافظ بن جاتا ہے. اور جو خواتین اس شوبز کی چکا چوند میں آنا اتنا آسان کام نہیں ہے. اس شوبز کی چکا چوند آپ کو آپ کے گھر والوں سے, آپ کو آپ کے معاشرے سے, آپ کو آپ کی اصلاحات سے, آپ کو آپ کی ثقافت سے دور کر دیتی ہے. یہاں وہی کرنا پڑتا ہے جو ڈیمانڈ ہوتی ہے, اور یہاں وہی کپڑے پہننے پڑتے ہیں جو سین کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. یہاں آپ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. لوگوں کو غلط کہتے ہیں, ایکٹریسز کو غلط کہتے ہیں, ماڈلز کو غلط کہتے ہیں, لیکن ان کا قصور اتنا نہیں ہوتا جتنا ان سے کام کروانے والوں کا قصور ہوتا ہے, کیونکہ وہ انہیں یہ ڈیمانڈ جو ہے وہ دیتے ہیں کہ تمہیں یہ کرنا پڑے گا اور پھر تمہیں اتنے پیسے ملیں گے. پیسے کے لالچ میں شاید آج کی عورت یا آج کا مرد اتنا آگے نکل چکا ہے کہ اپنے خونی رشتوں سے دور بھاگتے ہیں, اپنے لوگوں کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں اور دوسرے لوگوں پہ ریلائی کر کے انہیں اپنا دوست سمجھ لیتے ہیں اور ہمیشہ دھوکہ کھاتے ہیں. یاد رکھیں حمیرہ اصغر کا کیس ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا المیہ بھی ہے اور بہت بڑا سبق بھی ہے. ایسی خواتین کے لیے جو باہر نکل کے کام کرنا چاہتی ہیں اور اپنے گھر والوں سے الگ رہنا چاہتی ہیں, کوئی نہ کوئی ایک بندہ ایسا اپنی زندگی میں ضرور رکھیں جس کو خبر ہو کہ آپ کہاں ہیں. اکیلے رہنے کو, تنہا رہنے کو پریفرنس مت دیں, کیونکہ تنہائی ایک ایسا زہر قاتل ہے اور ایسا خاموش قاتل ہے جو آپ کو اندر ہی اندر ختم کر دیتا ہے. آپ نہ جانے کس کس ذہنی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہوتا. میرا یہ یوٹیوب چینل آپ کے لیے موجود ہے. اگر کوئی ایسے لوگ جو تنہائی کا شکار ہیں, جن کے پاس بات کرنے والا کوئی نہیں ہے, میں آن اینڈ آن آپ کو اپنے پلیٹ فارم سے یہ اجازت دیتی ہوں کہ آپ میرے اس یوٹیوب چینل پر آ کر مجھ سے بات بھی کر سکتے ہیں اور آپ کمنٹ سیکشن میں بھی آ سکتے ہیں. اور ساتھ ہی میرا یوٹیوب چینل پہ میرا نمبر بھی دیا ہوا ہے, واٹس ایپ نمبر, اس پر آ کر آپ باقاعدہ طور پر اپنا وائس میسج مجھے چھوڑ سکتے ہیں یا ٹیکسٹ میسج جو ہے وہ چھوڑ سکتے ہیں. اپنا پورا نام, اپنی عمر, اپنا ایشو جو بھی آپ کا پرابلم ہے اور آپ کس سٹی سے ہیں, یہ تمام تر ڈیٹیلز جو ہیں وہ آپ اس میں بھیج کے اور ساتھ آپ ایک وائس میسج جو ہے وہ چھوڑ سکتے ہیں. اگر آپ اس طرح سے جو ہے مجھ سے رابطہ کریں گے تو جیسے ہی میرے پاس فری ٹائم ہوگا میں جواب دینے کی کوشش کروں گی. جواب لیٹ ہو سکتا ہے لیکن انشاءاللہ ان لوگوں کے لیے یہ آفر صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو بہت زیادہ اکیلے ہیں, بہت زیادہ اکیلے, جو کسی سے اپنے دل کی بات شیئر نہیں کر سکتے, جن کا کوئی دوست نہیں ہے. تو آپ لوگوں کو جو ہے وہ اکیلے مرنے سے بہتر ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک شخص آپ کے ساتھ جڑا ہو. تو میں آپ کی زندگی میں جو ہے وہ یہ اہم قدم رکھنے کے لیے تیار ہوں, کیونکہ میں ایک ماہر نفسیات ہوں. میری یہ رسپانسبلٹی اور ڈیوٹی ہے کہ میں آپ سب لوگوں کا ساتھ دوں, اور صرف ان لوگوں کا کہ جو بہت اکیلے ہیں یا بہت زیادہ تکلیف میں ہیں. تو ایسے لوگ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. دیکھیں جو تھوڑا بہت ڈپریشن یا سٹریس ہوتا ہے اس کا علاج تو کاؤنسلنگ سیشن سے ہو جاتا ہے, لیکن سویر قسم کے ڈپریشن یا مینٹل ڈس آرڈر کا علاج جو ہے وہ ہم اس کو کیور کرتے ہیں باقاعدہ طور پہ, اور اس میں جو ہے وہ پیشنٹ کو انڈر آبزرویشن رکھا جاتا ہے, پھر اس کے ساتھ جو ہے وہ انٹریکشن کیا جاتا ہے. تو یہ آپ کے لیے جو ہے وہ فری آف کاسٹ جو ہے وہ میں یہ بتا رہی ہوں. ہاں یہ ہے کہ اگر آپ کے مزید سیشنز چلیں گے تو اس کی پھر جو ہے وہ فیس آپ کے لیے جو ہے وہ لازمی ہوگی, وہ آپ کو اکوموڈیٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ شوبز کی جو چمکتی دمکتی دنیا میں آنے والی نئی لڑکیاں ہیں, ہماری ینگسٹرز ہیں, یہ جو ماڈل بننا چاہتی ہیں, ایکٹریسز بننا چاہتی ہیں اور اپنے ساتھ کسی کو رکھنا بھی نہیں چاہتی, یہ پلیز ذرا سوچ سمجھ کر جو ہے وہ اس فیلڈ میں قدم رکھیں. یہ اتنا آسان کام نہیں ہے, فیلڈ کوئی بھی آسان نہیں ہوتی ہے, لیکن اپنے ساتھ اپنوں کا سہارا ضروری ہوتا ہے. کوئی اپنا کوئی صحیح مشورہ دینے والا انسان ضرور ساتھ رکھیں, بے حیائی کے مرتکب نہ ہوں, اور اس طرح بے حیا بن کر جو ہے وہ معاشرے میں پھرنے والی خواتین جو ہیں ان کی زندگی تو مشکل ہو ہی جاتی ہے, لیکن موت بہت مشکل ہو جاتی ہے. اپنا خیال رکھیں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے اور ساتھ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے.